अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सैयद शमाल अहमद हाशमी। और इस वक्त जो हमारी वीडियो है, जो व्लॉग है, ये एक बहुत ही संगीन मामले के ऊपर है। एक ऐसी वीडियो जिसने सोशल मीडिया मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर हलचल मचा रखी है। एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है पाकिस्तान में, इंस्टाग्राम के ऊपर, फेसबुक पे, यूट्यूब के ऊपर, जिसमें तकरीबन 7 से 8 अफराद खुद को मुबैना तौर पर यह बता रहे हैं कि उनका ताल्लुक पाकिस्तानी आर्मी मिलिट्री से है और वो अपनी रिहाई की अपील कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में जो बलोच लिबरेशन आर्मी है, जिसके ऊपर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से पाबंदी आयद है, जो कि दहशतगर्द तंजीम है, उन्होंने ये वीडियो, उनका जो मीडिया सेल है हक्काल ग्रुप, उन्होंने ये वीडियो जारी की है और उनका दावा है, उन्होंने कुछ मुख्तलिफ मांगे की हैं पाकिस्तान हुकूमत से और ये कहा है कि अगर 22 फरवरी तक उनकी बात को सीरियसली ना लिया गया, उनसे बातचीत के अमल का आगाज़ ना किया गया, तो वो इन 8 अफराद की जो मुबैना तौर पर ख़ुद को पाकिस्तानी फ़ौजी बता रहे हैं, ख़ुद को पाकिस्तानी सीना के जवान बता रहे हैं, उनके बारे में कहा गया है कि वो उनको एग्जीक्यूशन कर देंगे। बीएलए ने ये कहा कि वो उनको कत्ल कर देंगे। जो 8 जवान बताए गए हैं, जो अपना जो गैर मुबैना तौर पे अपना ताल्लुक पाकिस्तान आर्मी से बता रहे हैं, उनमें से एक नौजवान जो है वो अपना शनाख्ती कार्ड दिखा के मीडिया पे दुहाइयाँ देता रहा और साथ में एक मिलिट्री का कार्ड दिखाता रहा, जो मुबैना तौर पे जो मिलिट्री का था, और ये कहता रहा कि उसने अपने एक यूनिट का नाम भी बताया और साथ में उसने अपनी रेजिमेंट का नाम भी बताया और ये भी कहा कि उसे पाकिस्तानी आर्मी ने डिसऑन कर दिया है और वो दुहाइयाँ देता रहा कि अपनी जान की फरियाद करता रहा। ये वीडियो जो जारी की है बलोच लिबरेशन आर्मी ने जारी की है, उनका जो मीडिया सेल है हक्काल ग्रुप, उन्होंने ये वीडियो जारी की है और इससे पहले भी बीएलए पाकिस्तान के अंदर खून की होली खेल चुका है। इससे पहले चंद दिन पहले उन्होंने पूरे बलूचिस्तान में मुख्तलिफ मशारों में मकामात पे हमले किए थे और एक डिप्टी कमिश्नर को भी अगवा कर लिया था। लेकिन जब से ये वीडियो आई है, इसके बाद से पूरे पाकिस्तान में, भारत में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में, पाकिस्तान में जहाँ जहाँ उर्दू देखी जाती है, बोली जाती है, सुनी जाती है, वहाँ पे हलचल मची हुई है। लेकिन दूसरी जानिब गैर सरकारी जो सरकारी जराए हैं वो इन दावों की तरदीद कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैं ये वाजिया कर दूं कि ये वीडियो और उससे इससे मुतल्लिक दावे इस वक्त सोशल मीडिया पे ज़ेरे बहस हैं और तस्दीक और जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे गर्दिश कर रहे हैं। इनकी आज़ादाना और हतमी तस्दीक अभी तक नहीं आई। इस वीडियो में हम आज जज्बात की बजाय हकाइक, सवालात और दोनों पहलुओं का जायज़ा लेंगे। सोशल मीडिया पे ये दावा किया जा रहा है और मुख्तलिफ पोस्ट के मुताबिक कुछ अफराद को ज़ेरे हिरासत रखा गया है और वो ख़ुद को रियासती एहलकार पाकिस्तानी फ़ौज के जवान बता रहे हैं। वीडियो में मुबैना तौर पे वो जो जवान हैं, जो ख़ुद को अपने आप को पाकिस्तानी फ़ौज का एहलकार बता रहे हैं, वो अपने शनाख्ती कार्ड दिखा रहे हैं और वो कार्ड भी दिखा रहे हैं जो कि मुबैना तौर पे उनको जारी किए गए पाकिस्तान आर्मी की तरफ से। लेकिन इस वक्त अहम सवाल ये पैदा होता है, क्या सिर्फ वीडियो में बयान या शनाख्ती कार्ड दिखा देना काफ़ी है और कोई भी ऐसा जो शख्स है वो ये कार्ड दिखा के अपना ताल्लुक किसी एजेंसी से या पाकिस्तानी आर्मी से अपना जो ताल्लुक है वो जाहिर कर सकता है? आज मैं अपने नाजरीन को बता दूं कि ये एक डिजिटल दौर है। इसमें वीडियो भी एडिट हो सकती है, सियाको सबाक बदला जा सकता है और पुराना जो मवाद है वो नए मवाद के साथ मिलाकर पेश किया जा सकता है। सरकारी मौक़िफ़ ये कहता है, पाकिस्तान का जो सरकारी मौक़िफ़ है वो ये कह रहा है कि ऐसे दावों की सख्ती से तरदीद की गई है। सरकारी बयान में ये कहा गया है कि वीडियो में जो वायरल होने वाले अफराद हैं, जो अपने आप को पाकिस्तानी फ़ौज का एहलकार मुबैना तौर पर बता रहे हैं, उनका ताल्लुक किसी भी इदारे से साबित नहीं हुआ और इस किस्म की गैर मुसद्दका मालूमात फैलाने से गुरेज किया जाए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, जब मुतज़ाद 2 दावे हों तो इसमें आम शहरी क्या करेगा? फैक्ट चेक कैसे किया जाएगा? नाजरीन, किसी भी वायरल वीडियो की तस्दीक के लिए चंद बुनियादी असूल होते हैं जो मैं आज आपसे शेयर करूंगा। असल सोर्स क्या है? क्या मोतबर मीडिया इदारों ने कोई खबर नशर की? क्या ऑफिशियल प्रेस रिलीज जारी हुई? क्या इस वीडियो में, जो कि बीएलए के
جو کہ کالعدم تنظیم ہے بلوچ لبریشن آرمی، ان کے حقال گروپ نے جو ان کا میڈیا سیل ہے جو ویڈیو جاری کی ہے، کیا اس میں تاریخ اور مقام کی تصدیق ہو سکتی ہے؟ اکثر اوقات جذباتی ویڈیوز کا مقصد عوامی طور پہ رد عمل پیدا کرنا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ذمہ دار رویہ یہ ہے کہ حتمی نتیجہ اخذ کرنے سے پہلے تصدیق کا انتظار کیا جائے۔ فرض کریں اگر دعویٰ درست ہوتا ہے تو ایک سنگین معاملہ ہے جس کے سفارتی اور سیکیورٹی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ ایسے معاملات پہ عام طور پر ریاستی ادارے خاموش نظر آتے ہیں، اور خاموشی سے کسی بھی قسم کی کارروائی جو ہوتی ہے انہیں کرنی ہوتی ہے وہ کرتے ہیں، کیونکہ اگر وہ یہ مان لیں، یہ انالیسس ہے، اگر وہ مان لیں کہ واقعی ان کے فوجیوں کو، اہلکاروں کو ایک کالعدم تنظیم نے اغوا کر لیا ہے، تو یہ ان کی ایک جگ ہنسائی اور ان کی سبکی ہوتی ہے، کیونکہ اگر کوئی بھی ملک ہے، اگر اس کی فوج مبینہ طور پہ اگر اس کی فوج کو دہشت گرد اغوا کر لیں گے، تو وہ ملک جس نے سرحدوں پہ ملک کا دفاع کرنا ہے، وہ اپنے شہریوں کی جان مال کا کیسے تحفظ کرے گی؟ لیکن جب تک باضابطہ تصدیق نہ ہو، کوئی بھی قیاس آرائی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر یہ ویڈیو گمراہ کن ہے تو اس کے اثرات بھی کم خطرناک نہیں ہیں۔ اس سے ہوتا کیا ہے کہ غلط معلومات نشر کی جاتی ہیں، عوامی بے چینی بڑھ جاتی ہے، اداروں پر عوام کا عدم اعتماد بڑھ جاتا ہے، سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مہم کو جنم دے سکتی ہے۔ اس لیے ذمہ دار کوریج، ذمہ دار صحافت ہر شہری کا فرض ہے۔ سوشل میڈیا کے دور میں ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ آج ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل ہے اور ہر شخص خبر شیئر کر سکتا ہے، لیکن کیا یہ خبر شیئر کرنا درست ہے؟ ہمیں سوچنا ہوگا، کیا ہم مصدقہ معلومات پھیلا رہے ہیں یا صرف جذباتی مواد؟ ناظرین، اس وقت صورتحال یہی ہے کہ ایک طرف تو بی ایل اے کے جو وائرل دعوے ہیں وہ بالکل وائرل ہوتے جا رہے ہیں، عام ہیں، اور دوسری جانب سرکاری تردید۔ حتمی سچ وہی ہوگا جو مستند ذرائع اور باضابطہ تحقیقات سے سامنے آئے گا۔ ہم آپ تک اپڈیٹس پہنچاتے رہیں گے، آپ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں، لیکن شائستگی اور ذمہ داری کے ساتھ۔ ایک بات میں اور آپ کو بتاتا چلوں، بہت سے انڈیا کے چینلز ہیں، بھارت جو کہ ہمارا ازلی دشمن ہے، وہ ایک پروپیگنڈا وار کر رہے ہیں، اور وہ بار بار اپنے چینلز پہ یہ بتا رہے ہیں، اور پاکستانی آرمی کے کچھ جو بڑے نام ہیں ان کو لے کے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے، جو کہ انڈیا کے ایک میجر ہیں، وہ بار بار یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے 1999 میں جب کارگل میں جو جنگ ہوئی تھی، بہت سے اپنے فوجیوں کو ڈس آن کر دیا تھا۔ ان کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ بھی کہیں ویسی ہی صورتحال تو نہیں ہے۔ اب یہ دیکھنا پڑے گا، ہماری یہ دل سے دعا ہے، کیونکہ بینگ اے پاکستانی ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ایسی کوئی بھی بات نہ ہو، ہمارا کوئی فوجی بھی بی ایل اے جو کہ دہشت گرد تنظیم ہے اس کے قبضے میں نہ ہو۔ لیکن انڈیا کے بہت سارے چینلز بار بار یہ خبر نشر کر رہے ہیں، جس طرح 1999 میں پاکستان نے اپنے فوجیوں کی لاشیں لینے سے انکار کر دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ یہ تو مجاہدین ہیں اور ہم ان کو نہیں جانتے۔ اسی طرح سے وہ اس وقت بھی یہی بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فوجی ہیں یہ مبینہ طور پہ پاکستان کے فوجی ہو سکتے ہیں۔ اگر ایسا ہوا تو اس سے عالمی انٹرنیشنل طور پہ عالمی برادری میں پاکستانی فوج کی، سینا کی اور بہت سارے ہمارے سیکیورٹی ایجنسیوں کی کارکردگی پہ سوالیہ نشان لگ جائے گا کہ یہ تو اپنے ملک کی اور اپنی حفاظت نہیں کر پا رہے، تو یہ قوم کی حفاظت کیسے کریں گے؟ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان آرمی ایک بھرپور جواب دے گی اگر کوئی ایسی خبر ہے بھی صحیح۔ ایک اور بات، بی ایل اے نے مبینہ طور پہ یہ دعویٰ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے اگر کل تک 22 فروری تک ان سے بات چیت کا عمل نہ شروع کیا گیا تو وہ تمام ان مبینہ فوجیوں کا قتل عام کر دیں گے۔ ان کے سیل کے مطابق، بی ایل اے کے حقال گروپ جو میڈیا سیل ہے، ان کے مطابق فوجیوں کی تعداد 20 ہے، جبکہ پاکستانی جو سرکاری میڈیا ہے انہوں نے اس قسم کی تمام خبروں کی تردید کر دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کا سورج کیا خبر لائے گا۔ کیا مبینہ طور پہ پاکستانی فوجیوں کا قتل عام ہو جائے گا بی ایل اے کی طرف سے، یا کوئی اور ہی کل کا سورج جو ہے وہ کوئی نیا ہی پیغام لے کر آئے گا؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس طرح متوازن اور حقائق پر مبنی تجزیہ کرتے رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ ہم اسی طرح آپ کو مستند خبریں دیتے رہیں گے، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ کا ہوسٹ سید شمائل احمد ہاشمی۔ پاکستان زندہ باد۔